अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3-4 बहुत इंपॉर्टेंट केस थे। एक तो इमरान खान के हवाले से जो बहुत ज़्यादा ट्वीट्स हो रहे हैं, उनका सियाको सबाक आपको बताएंगे कि वो पस मंज़र क्या था। बहुत सारी चीज़ों का जो लोग इसके ऊपर इस वक्त डिस्कस कर रहे हैं उसका सियाको सबाक शायद वो नहीं जानते। और इसके साथ साथ शहबाज गिल को भी बहुत बड़ा रिलीफ मिला और सहाफ़ियों के हवाले से, सहाफ़ियों की हिरासानी के हवाले से भी आज बहुत इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए अदालत की जानिब से और एक हौसला अफजा सूरत हाल पैदा हुई है सहाफ़ियों के हवाले से। और राना शमीम का भी केस है, लेकिन पहले बात करते हैं शहबाज गिल के केस की। शहबाज गिल के हवाले से तहरीक इंसाफ ने उनकी जो दरख्वास्त बाद अज गिरफ्तारी की इस्तदा थी वो अब हाई कोर्ट से उन्होंने रजू किया था और आज ये समाअत के लिए मुकर्रर थी। इसमें शहबाज गिल की जानिब से शुएब शाहीन पेश हुए और अहमद बिन सोटा साहब, उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि हमारा जो मुवक्किल है उसको पुलिस ने 9 अगस्त को गिरफ्तार किया और जो मुवक्किल है वो इमरान खान का चीफ ऑफ स्टाफ है और हमारी इस्तदा ये है कि उसके ऊपर तशद्दुद हुआ है। तमाम डॉक्टर्स ने इस बात की तस्दीक की, पिम्स की रिपोर्ट उसका तशद्दुद का जो है वो सबूत है। उसके अलावा जो जेल के जो मेडिकल डॉक्टर्स थे उन्होंने इस बात की तस्दीक की है, लिहाजा शहबाज गिल की जो है वो जमानत होनी चाहिए। तो अदालत ने नोटिस तमाम फरीकैन को जारी कर दिए, पुलिस को भी नोटिस जारी हो गया और बाकी फरीकैन को भी नोटिस जारी कर दिए और ये समाअत अब आगे होगी। लेकिन इसमें ज़्यादा इम्कान है कि शहबाज गिल की जो है वो जमानत हो जाएगी। आज जो इमरान खान की जो स्पीच थी कल रात की, उसके हवाले से जो रिमार्क्स आए अदालत के सामने, वो चूँकि आज ये कोई बराह रास्त ये केस नहीं चल रहा था, केस ये था इमरान खान की जो तकरीर के हवाले से जो पाबंदी थी वो चूँकि चल रही थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, पेमरा को भी इसमें नोटिस हुए थे। तो उस केस में ये रिमार्क्स बेसिकली चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने दिए। चूँकि आज जो ये केस था इमरान खान की लाइव तकरीर के ऊपर पाबंदी का, इसमें इमरान खान साहब की तरफ से अली जफर पेश हुए और इस पे जो पेमरा का वकील था उन्होंने ये कहा कि हमने जो शोकाज नोटिस जारी किए थे तमाम चैनल्स को, वो सिर्फ उसकी वजह ये थी कि जो चैनल्स हैं वो अपना जो डीलेइंग का प्रोसेस होता है, यानी कि एक तकरीर एक किसी जलसे में रियल टाइम में चल रही होती है तो मुमकिन है उस रियल टाइम में कोई ऐसी बातें किसी के मुंह से निकल जाएं तो जो चैनल्स होते हैं उनके ऊपर ये लाजम होता है कि वो उसको डिले करके आगे दिखाएं। अगर कोई इस तरह की बात हो तो रियल टाइम में आगे ना जाए, उसको फिर काट सकें आप या उसको बीप कर सकें। तो पेमरा का ये मौक़िफ़ था कि हमने इसलिए जो है वो शो काज नोटिस जारी करवाए थे। तो इस पर अदालत ने पूछा कि आपने अभी तक ये जो पॉलिसी है डीलिंग टाइम की, इसके ऊपर अभी तक आपने अमल दरामद क्यों नहीं किया। तो इस पर चीफ जस्टिस ने यह कहा कि बड़े बड़े जो लोग होते हैं वो गैर जिम्मेदाराना बयानात दे देते होते हैं। आप कानून के मुताबिक अपना काम करें, अदालत आपके काम में कोई मुदाखलत नहीं करेगी। जो भी डायरेक्शंस इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में आई हुई हैं आप उनको फॉलो करें। सुप्रीम कोर्ट ने जो डिलेइंग प्रोसेस था, जो डिलेइंग प्रोसीजर था कि तकरीर रियल टाइम में ना जाए और उसको डिले करके आगे चलाया जाए, तो वो उसके उसी के ऊपर ही ज़्यादा जोर दिया गया है। तो इस पे जो चीफ जस्टिस साहब थे उन्होंने बात की बैरिस्टर अली जफर से कि चीज़ों को ज़्यादा मुश्किल ना बनाएं। आपके जो मुवक्किल हैं उन्होंने भी गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है। एक तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है ताखीरी मवाद के हवाले से, लेकिन जो इमरान खान साहब ने गुज़श्ता रोज़ बयान दिया क्या वो ठीक है, क्या उसका कोई जवाज़ पैदा होता है। आप पब्लिक में ये बात कैसे कह सकते हैं कि कोई मुहब्बे वतन नहीं है। आप किस तरफ लेके जा रहे हैं इदारों को और इससे बहुत ज़्यादा नुकसानात हो सकते हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आपके इस गैर जिम्मेदाराना बयान ने दुनिया को जो है वो बहुत अजीब पैगाम दिया है। क्या पैगाम दिया है? चूँकि आर्टिकल जो बयान पब्लिक में दिया गया हो वो आर्टिकल 19 के ज़ुमरे में भी नहीं आता। कोई सोच समझ कर सोचे तो कोई सोचे ये सब कुछ क्या हो रहा है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि अगर आप इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयान देंगे
تو اس کے نتائج آپ کو بھگتنے ہوں گے۔ پیمرا صرف ایک شخص کی لائیو تقریر پر پابندی نہیں لگا سکتا۔ یہ تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اس طرح کی باتیں تو اور لوگوں نے بھی اس سے پہلے کی ہوئی ہیں، لیکن اس پہ عدالت نے کہا کہ جو یہ کسی کو یہ اجازت نہیں ہونی چاہیے کوئی اس طرح سے کہے کہ فوج کے لوگ جو آفیسرز ہیں وہ محب وطن نہیں ہے۔ ہمارا جو کام ہے وہ آپ کو ڈائریکشن دینا ہے، عدالت آپ کے کام میں مداخلت نہیں کرے گی۔ جو کچھ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا ہوا ہے آپ باؤنڈ ہیں اس کو اپلائی کرنے کے، لیکن اگر آپ اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ بیانات دیں گے تو ہم سے پھر کسی ریلیف کی توقع نہ رکھیں۔ اس وقت ملک میں کیا حالات چل رہے ہیں، کیا سیاسی قیادت ایسے ہوتی ہے گیم آف تھرونز کے لیے ملک کو داؤ پر لگایا جائے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ جس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں اس پر عدالت سے آپ کو کوئی ریلیف ملے؟ آرمڈ فورسز کے جو لوگ ہوتے ہیں جو شہید ہو رہے ہیں آپ ان کو ڈی مورلائز کر رہے ہیں۔ اور عمران خان کے حوالے سے جو باتیں ہوئی اس پہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا چیف جسٹس نے کہ جو سپریم کورٹ کی جو ڈائریکشن ہے لائیو تقریر کے حوالے سے پیمرا اس کو فالو کرے، اور عدالت جو ہے وہ پیمرا کے کام میں کوئی مداخلت نہیں کرے گی۔ یہ اچھی چیز ہے جو ہے وہ ایک چینل دوبارہ ریسٹور ہو گیا۔ تو یہ وہ سیاق و سباق تھا بیسیکلی جس کو بہت زیادہ ہائپ دی گئی۔ اب جو بات کرتے ہیں آخر پہ پی ایف یو جے جو صحافیوں کی ایک تنظیم ہے، انہوں نے یہ استدعا کی ہوئی تھی کہ جو صحافی ہیں ان کے بہت زیادہ مسائل ہیں، تو اس پہ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اس حکومت سے پہلے جو دوسری حکومت تھی عمران خان صاحب کی حکومت، اس میں صحافیوں کا ایک گروہ ٹارگٹ ہوتا تھا، اور اب صحافیوں کا اس حکومت میں دوسرا گروہ جو ہے وہ ٹارگٹ ہو رہا ہے۔ صحافیوں کے لیے ہر وقت خوف اور دہشت کا ماحول کیوں ہے؟ گزشتہ چند سالوں سے لگتا ہے سب سے بڑا جرم اس ملک میں بولنا بن گیا ہے۔ اگر کوئی غلط بات کرے تو آپ اسے ضرور پکڑیں، لیکن پورا چینل بند کروا دینا یہ بات بالکل بھی درست نہیں ہے۔ یہ اچھا ہے کہ ایک چینل بحال ہو گیا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ متی اللہ جان کو بھی اسلام آباد سے اٹھایا گیا، اس کا ریکارڈ موجود ہے، لیکن ابھی تک حکومت نے اس کے اوپر کوئی انکوائری نہیں کی۔ تاہم صحافیوں کو بھی خود احتسابی کی ضرورت ہے۔ صحافت بھی دو دھڑوں کے اندر تقسیم ہے۔ اس کے اوپر جو وکیل تھے پی ایف یو جے کے لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ اس میں جو وزارت اطلاعات ہیں ان کا موقف تو سامنے آیا، لیکن وزارت داخلہ کی طرف سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا۔ تو اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ جو کچھ اس ملک میں صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ کیوں چاہتے ہیں کہ یو این کی طرف سے کوئی دوسرا خط آئے؟ حالات بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، تنقید ہونے دیں۔ جتنی زیادہ تنقید ہوگی اتنا زیادہ سچ کھل کر سامنے آئے گا۔ کسی بھی ملک میں ایسا نہیں ہوتا۔ کوئی شخص اگر جرم کرتے ہیں تو اس کو ضرور سزا دیں، لیکن آپ جس طرح سے پکڑ دھکڑ کر رہے ہیں ریاست اس طرح کام نہیں کرتی۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ صحافیوں کو اعتماد دیں، بولنے پر پابندی نہیں ہونی چاہیے، اصول بنائیں، اس میں تمام صوبوں کو بھی جو ہے وہ شامل کیا جائے۔ اس کے اوپر جو انہوں نے آج وارن کیا ہے کہ دوبارہ اس طرح کا کوئی کیس یہاں رپورٹ نہیں ہونا چاہیے، اس طرح کی کوئی استدعا دوبارہ نہیں آنی چاہیے، تمام صحافیوں کو ان کے حقوق دیں۔ اور عدالت نے یہ جو سماعت تھی سیکرٹری اطلاعات نے جو کیا، جس میں ایک رپورٹ بھی پیش کی تھی عدالت کے اندر، اور 30 ستمبر تک اس کو جو ہے وہ ملتوی کیا۔ اور اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہا عدالت نے کہ یہاں ایک وکیل صاحب کھڑے ہیں جو گزشتہ حکومت میں صحافیوں کے لیے ساری درخواستیں یہاں لے کر آتے تھے۔ اگر آپ 3 سال پہلے سے متحد ہو جاتے تو آپ کو شاید یہ سچویشن بالکل بھی نہ دیکھنا پڑتی۔ بہرحال یہ آج بات ہوئی عدالت کے اندر۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔